घर में नेगेटिविटी मनफ़ी असरात किस तरह से आते हैं, उन्हें किस तरह से दूर किया जाता है, आज हम इस बारे में बात करते हैं। एक आपको आज का बहुत प्यारा मौसम दिखाती हूँ, ओले भी आए हैं, बारिश भी हो रही है। बस अल्लाह ताला खैर खैरियत की बातें करें। और मनफ़ी असरात के बारे में भाई मैंने ख़ुद ये अपनी आँखों से देखा है कि किस तरह से ये असरात दूर किए जाते हैं। तो आज मैंने सोचा है कि आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी और इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगा। मेरी वीडियो फुल देखिएगा और आपको इसमें मैं ऐसी कारामद बातें बताऊंगी कि आप ख़ुद हैरान हो जाएंगे। और मैं हमेशा आपसे वही शेयर करती हूँ जो मैं ख़ुद देखती हूँ या ख़ुद आजमाती हूँ। सबसे पहले तो आज मैंने ये शुगर की एक फकी सी बनाई है। ये सफ़ेद ज़ीरा ले लें और मेथी दाना ले लें। ये हम वज़न लेके आप ग्राइंड कर लें और रख लें। कभी भी घर में किसी को शुगर है या कोई चीज़ उसने मीठा वगैरह किसी ने खा लिया है तो थोड़ा सा हाफ़ टेबल स्पून उसे आप दे दें। किसी टाइम भी खाने के बाद दे दें। इसका कोई मनफी असरात भी नहीं है और आप यकीन करें कि ये इससे शुगर ऐसे भागती है दूर के नहीं। और आपसे बाकी रेमेडी भी मैं शेयर कर चुकी हूँ क्योंकि मेरे घर में शुगर डायग्नोज हुई थी किसी को और 8.5 तक चली गई थी। और जब मैंने ये मेथी दाना कलौंजी और चने का पानी दिया और ये दिया तो उन्होंने कहा कि आपको गलतफहमी हुई है, नहीं शुगर नहीं है। तो सबका भला हो। दही आप सुबह खुद घर में बना के खाया करें, इसका बड़ा फ़ायदा होता है। तो मैंने कहा कि मनफी असरात के बारे में बताते बताते ये भी कर लूँ। आज तबीयत मेरी ख़राब थी तो मैं खिचड़ी बना रही थी, तो मैंने सोचा कि आपके साथ में ये लाजमी आज शेयर करूँगी कि मनफी असरात घर से किस तरह दूर होते हैं। इसके लिए सबसे जो पहली बात है वो ये है कि जब हम घर में इंटर होते हैं तो हम अपना वो वाला शूज़ कभी भी अपने रूम में मत लेकर आए, क्योंकि उस शूज़ के साथ हमारी बहुत सारी नेगेटिविटीज़ एनर्जीज़ होती हैं जो हमारे घर में इंटर हो जाती हैं। तो हमें सबसे पहले तो उससे बचना चाहिए और अपने जूते लाजमी चेंज करने चाहिए। हम लोग कहते हैं कि कुछ नहीं होते हैं, वही जूते रूम में लेके आ जाते हैं, वही रूम में लेके आते हैं, वही किचन में लेके जाते हैं। और अक्सर आपने देखा होगा कि अगर आपके घर में कारपेट बिछा हुआ है तो कुछ लोग ऐसे ही आते हैं, मुंह उठा के कारपेट तक पे शूज़ लेके चले जाते हैं। बंदा ना तो उन्हें मना कर सकता है और ना ही कह सकता है, लेकिन ये है कि खुद आप ख्याल करेंगे तो दूसरे भी शायद इसका थोड़ा बहुत ख्याल कर लें। एक आप फ़िनाइल का पोंछा घर में लाजमी लगाएं जब भी आप घर में आएँ। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, छोटी छोटी बातें हैं जिनसे हमें बहुत फ़ायदा होता है। दूसरा सबसे बड़ी बात रूहानी ला ये है कि आप जब घर में दाखिल हों तो अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू कहें। ये कहने से आपका ये होता है कि सारा दिन भी अच्छा गुजरता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि रिस्क की भी फरमानी होती है, कर्ज़ भी उतरता है। और जब आप कहीं बाहर जाने लगें तो ज़रूर बच्चों पे भी आप पढ़ के फूकें बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। ये एक ऐसी चीज़ है कि अल्लाह ताला आपके बच्चों की हिफाजत करता है और खैर खैरियत से बच्चे लौट के घर आते हैं। आपके मियाँ जॉब पे जाते हैं, उन पे पढ़ें, भाई पे, वालिद पे, जिस पे भी आप अपने आप पे, तो अल्लाह ताला बिल्कुल खैर खैरियत से घर वापस लेके आता है और इससे बहुत होता है। अच्छा, जब भी आप सफाई करते हैं ना घर में, तो आप ये है कि एक हर्बल मिलता है, उससे आप अपने घर में धुनी दे दें। सारी उसकी ना उसे चम्मच गरम करके आप उसके ऊपर रखें और पूरे घर में आप उसे फेर दें। उससे भी ये होता है कि हमारी नेगेटिव एनर्जीज़ ख़त्म हो जाती हैं। अच्छा, हम लोग अक्सर घर में कहते हैं ना कि जादू हो गया है, टोना हो गया है, ये है वो है, हमारी तबीयत ख़राब रहती है, जोड़ों में दर्द रहता है, मसल्स में अक्सर दर्द रहता है। तो ये सारा ही मनफ़ी चीज़ों के असरात की वजह से होता है जिसका हमें एहसास ही नहीं होता है और वो हमारे घर में इंटर हो जाती हैं। लेकिन अगर आप छोटी छोटी बातों का ख्याल करें कि आप यकीन करें आप मेरी बात का कि जो चीज़ मुझे ख़ुद अच्छी लगती है मैं आज़माती हूँ, हमेशा मैं वो चीज़ आगे बताती हूँ। मैंने कभी किसी को वैसे कोई चीज़ नहीं बताई है। तो आप देखिएगा कि इंशाल्लाह आपके घर में सुकून आना शुरू हो जाएगा, आपके कर्ज़ उतरने लग जाएंगे, आपके घर से लड़ाई झगड़े दूर हो जाएंगे। अच्छा, ये मैंने बाल्टी लेती हूँ, उसमें पोंछे के लिए फ़िनाइल भी डाल देती हूँ और सबसे बड़ी बात नमक डाल देती हूँ। आप फ़िनाइल, नमक डालें, सिरका डालें। मेरे पास सिरका मौजूद नहीं था तो मैंने आज सिरका इसमें यूज़ नहीं किया है। ये 3 चीज़ें डालें और इससे आप पूरे घर में पोंछा लगा दें। एक दफ़ा आप पहले लगा लें, उसके बाद एक दफ़ा इसके साथ आप लगा लें। एक तो आपके घर में मक्खियाँ मच्छर नहीं आएंगे, दूसरे मनफी असरात इससे दूर हो जाएंगे। और सबसे बड़ी बात, जब आप वाशरूम धोते हैं तो वाशरूम में एक फटकड़ी का आप टुकड़ा रख दें एक साइड पर,
اس سے آپ کی کوئی بھی انفیکشنز نہیں ہوتی ہیں، کوئی جراثیم نہیں اڑتے ہیں، اور واش روم پہ سے ایک مطلب سکون پرسکون سا ماحول ہو جاتا ہے۔ اچھا، جب مجھے آتا تھا کہ جب میں گھر میں ساری صفائی کر لیتی ہوں نا اچھی طریقے سے واش کر کے گھر، تو میں اس میں کوئی بھی اسپرے سا کر دیتی ہوں، کوئی بھی خوشبو کا آپ اسپرے کر دیں، کوئی اگر بتی جلا دیں، اگر آپ جلانا پسند کرتے ہیں نہیں تو ایئر فریشنر، میں تو ایئر فریشنر ہی یوز کرتی ہوں، ایئر فریشنر یوز کریں۔ آپ یقین کریں ایئر فریشنر یوز کرنے سے آپ کو خود ہی اچھا سا فیل ہوگا، گھر میں ایک خوشبو آئے گی، ایک سکون سا محسوس ہوگا اور اچھا لگے گا۔ اور سب سے بڑی بات کہ آپ یہ دیکھیے گا کہ آپ اپنے شوز جو ہیں وہ الگ کر دیں۔ آپ شوز الگ کرنے سے آپ کو اتنا مطلب فرق پڑے گا کہ آپ کہیں گے کہ ہم نے تو کوئی دم ہی کر دیا ہے گھر میں۔ تو گھر میں ایک تو روشنی کا آنا جانا آپ رکھیں، اگر آپ کی کھڑکیاں وغیرہ ہیں تو لازمی دن کے ٹائم انہیں کھول دیا کریں، اور گھر میں جب بھی داخل ہوں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے داخل ہوا کریں، تو اس سے بہت فرق پڑتا ہے۔ آج میں اپنے یہ کپڑے وغیرہ بھی نکال رہی تھی، میں فری تھی تو میں نے کہا چلیں آپ سے بات بھی کرتے ہیں، اور یہ بھی کرتی ہوں، یہ میں نے اسٹچ ہونے کے لیے دینے تھے تو میں نے یہ نکالے ہیں کپڑے، کب کے پڑے تھے تو جانا نہیں ہو رہا تھا ٹیلر کے پاس، تو مجھے خیال آیا کہ میں آج آپ کو بتاتی ہوں نیگیٹیوٹی کے بارے میں۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نا منفی اثرات دور ہو جائیں تو بالکل مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں۔ ہم لوگ نہیں سمجھتے ہیں ان باتوں کو، کہتے ہیں کہ بس کہہ دیا کسی نے سو کہہ دیا، لیکن ان چیزوں کا یہ اثر ہوتا ہے کہ ہماری صحت پہ بہت اچھا اثر پڑتا ہے اور ہمیں سکون سا محسوس ہوتا ہے۔ آپ گھر میں سکون چاہتے ہیں، آپ پرندے رکھ لیں، آپ جو باہر پرندے ہیں ان کو دانہ ڈال دیں۔ یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہوتی ہیں، چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں، ہماری زندگی میں ایک بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں، ہمیں دل سے خوشی دیتی ہیں، اور نیچر سے جسے پیار ہوتا ہے وہ پرندے میرا خیال ہے گھر میں ضرور رکھتا ہے۔ اور ہم اگر چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھتے ہیں اپنے لیے، کسی کو خوش کر دیا، کسی کی کوئی مشکل دور کر دی، تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اپنے لیے نہیں ہے، ہم کریں، ضروری نہیں ہے کہ آپ پیسے سے یہ سب کریں، آپ کسی سے دو بول اگر پیار سے بول لیتے ہیں نا تو یہ بھی صدقہ جاریہ ہے، اس سے بھی اسے بھی خوشی ملے گی اور آپ کو بھی، اور آپ کے گھر میں جو ایک سکون کی لہر آئے گی نا وہ تو ناقابل بیان ہے۔ تو ہم تو بات کر رہے تھے نیگیٹیوٹی انرجی کی گھر میں، تو سب سے اب جو اہم بات ہے اب میں آپ کو بتاتی ہوں، اس طرف چلتی ہوں۔ دوسری باتیں بھی آپ کے ساتھ ساتھ شیئر کرتی رہتی ہوں میں، جب مجھے کوئی یاد آ جاتا ہے، جو میں ویڈیو بنا رہی ہوتی ہوں تو میں کہتی ہوں چلیے اس کے بارے میں بھی آپ کو میں بتا دوں۔ اچھا، پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ جب گھر میں داخل ہونا ہے تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنا ہے۔ ایسا مسلم ہمارا ایمان ہے اللہ تعالیٰ پہ کہ ہم انہی کی صورتیں پڑھیں گے اور روحانی عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری ہر مشکل، ہر پریشانی دور کر دے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم اپنے واش روم میں جو اصل خباثت کا گڑھ ہوتا ہے اس میں ہم ایک پھٹکڑی کا ٹکڑا لازمی رکھتے ہیں۔ پھٹکڑی کا ٹکڑا رکھنے سے یہ ہوتا ہے کہ ہم کافی محفوظ ہو جاتے ہیں، پہلے بھی بتا چکی ہوں آپ کو۔ اس کے بعد جو نمبر 3 بات ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے گھر میں جب بھی پوچھا لگائیں تو اس میں سرکہ، لیموں یا نمک، ان میں سے کوئی چیز بھی ڈال کے اس کے ساتھ پوچھا لگائیں۔ اور نمبر 4 بات یہ ہے، نمبر 4 پہ یہ کہ آپ اپنے گھر میں کافور کا یا اس کا کسی چیز کا بھی، آپ ہرمل کا، کافور کا، گگل کا، یہ دھونے دیں گھر میں، اس سے بھی آپ کی مصیبتیں، پریشانیاں دور ہوتی ہیں۔ اور نیگیٹیوٹی انرجی کچھ لوگ کہیں گے کہ ہوتی کیا ہے، تو وہ ہوتی ہے کہ جیسے ہمارے گھر پہ کوئی بندش کر دیتا ہے، جادو کر دیتا ہے، کالا جادو کر دیتا ہے، یا اگر یہ بھی نہیں کرتا تو کوئی نظر لگ جاتی ہے ہمارے گھر میں، تو یہ چیزیں اس سے دور ہو جاتی ہیں۔ آپ یوں کریں کہ 4 ایک پیالے لیں، وہ مٹی کے لیں، اور ان میں آپ چاروں میں نمک بھر لیں، جو مطلب نمک پسوایا جاتا ہے نا وہ والا نمک، سیندا نمک جیسے کہتے ہیں، اور چاروں کونوں میں گھر کے رکھ دیں۔ جب وہ گیلا ہو جائے تو اس نمک کو آپ بیسن میں واش کر دیں، بہا دیں۔ آپ یقین کریں کہ آپ کے گھر سے بیماریاں اس طرح سے دور ہوں گی کہ جیسے کبھی تھی ہی نہیں۔ اچھا، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کیجئے گا، کامنٹس کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور سبسکرائب بھی کیجئے گا۔ دیکھیں آپ کی ہیلپ دیکھنے سے ہی مجھ پہ ہیلپ ہو جائے گی اور انشاءاللہ آپ کی پریشانیاں بھی دور ہوں گی۔ اوکے، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔